बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस्लामाबाद के बाखबर हलकों का दावा है कि पाकिस्तान के ताकतवर हलकों की जानिब से इमरान खान से डील हासिल करने, NRO लेने की ख्वाहिश शिद्दत इख्तियार कर गई और इस मरतबा आगे किया गया है जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी को पेशकश। तहलका मच गया और इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर कहा यह जा रहा है कि नवाज शरीफ शहबाज शरीफ कैंप के अंदर बेचैनी है। 440 वाट का झटका भी करार दिया जा रहा है बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से इस नई पेशकश को, जो कि बिलवास्ता तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को की गई है। क्या मुस्तकबिल होगा नून लीग का अगर किसी इन हाउस तब्दीली के ऊपर आगे चलकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इकट्ठा होते हैं? क्या ऐसा मामला हो सकता है या नहीं? ताज़ा तरीन पेशकश बिलावल भुट्टो जरदारी की देखनी समझनी होगी। वजूहात हैं जनाब कुछ कि अफगानिस्तान और अमरीका की जानिब से एक पेज पर आने के बाद पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के पास वक्त रह चुका है जनाब कम। और जब इमरान खान के बाद मौलाना फजल रहमान और फिर उनके बाद नवाज शरीफ साहब की जानिब से भी खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में ऑपरेशन के हवाले से हमायत नहीं मिल सकी, बल्कि नवाज शरीफ ने भी जमहूरियत के ऊपर जोर दिया, चाहे जो है वो दिखाने को ही सही और पॉलिटिकल माइलेज ही के लिए सही। लेकिन बहरहाल उन्होंने कहा जनाब मुज़ाकरात और जमहूरियत। और उसके बाद पर उनके जो मोतमद ख़ास हैं इसहाक डार साहब, उन्होंने जब मोहम्मद सादिक साहब के साथ मीटिंग की, जो हाल ही में बलूचिस्तान अफगानिस्तान का दौरा करके वापस लौटे हैं, तो इस मौके पर उन्होंने क्या कहा ये भी जनाब बड़ा मानी खेज़ है। और तमाम तर चीज़ें जा रही हैं उसी सिमत जिस सिमत इमरान खान मुसलसल इशारा कर रहे हैं गुज़श्ता 2 बरसों से। बल्कि आप याद कीजिए कि तकरीबन 2 बरसों से ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवान रहनुमा मुराद सईद साहब किस जानिब इशारा कर रहे हैं? मुसलसल उनके एक्स अकाउंट से खैबर पख्तूनख्वा के हालात के हवाले से आगाह किया जा रहा है। वहाँ पर जो है वो जो दहशतगर्दाना सरगर्मियों में इजाफा उन्होंने एक तासर उसका पा लिया, महसूस कर लिया। वो भी वो बाकायदा तौर पर आपको याद होगा शेयर करते रहे, लेकिन उनकी कोई बात नहीं मानी गई, उल्टे उनके ऊपर ही कई केसेस दर्ज कर दिए गए। तमाम तर हालात और वाक़यात से वो पाकिस्तानी कौम को बर वक्त आगाह कर रहे थे। और अब है मामला जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। कौमी सलामती कमेटी के इजलास के बाद जो मतलूबा मकासद थे वो ताकतवर हलकों की जानिब से इस चुनतखब हुकूमत की जानिब से हासिल ना किए जा सके, और अब सालसी की पेशकश की जा रही है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जानिब से। बज़ाहिर इसको मीडिया ने रिपोर्ट किया कि यह हुकूमत और अपोजिशन में सालसी की पेशकश है, लेकिन सबको इस बात का अंदाज़ा है कि पीपल्स पार्टी चाहे ना दिख रही हो, लेकिन वो हुकूमत का हिस्सा है। जहाँ उनका दिल करता है वो हुकूमत से निकल कर इस किस्म की सालसी जनाब वो करने की कोशिशों के में ख़ुद को मसरूफ़ कर लेती है। और अब भी यही टीवी चैनल चला रहे हैं कि बिलावल की हुकूमत और PTI के दरमियान सालसी की पेशकश, असल में ये पेशकश पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को है। उन्होंने कहा जनाब कि हम बात कर लेते हैं, हम दोनों से बात करने की पोजीशन में हैं, और जो जमातें कौमी सलामती कमेटी इजलास में शिरकत ना थी नहीं जिन्होंने की, उन्हें हम इंगेज करने को तैयार हैं। अब कौन थी जमात? थी ज़ाहिर बात है सबसे बड़ी और सबसे मकबूल तरीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसका वो नाम नहीं लेना चाह रहे। बलोच क़यादत तो उससे पहले ही मुतफ़िक हो चुकी थी इमरान खान की क़यादत के ऊपर। और अगर आप वो ये समझते हैं कि जनाब इसमें महमूद खान अचकज़ई की जमात है या अख्तर मैंगल की जमात है या कोई और जमातें हैं जिनका वो जिक्र कर रहे हैं, तो पाकिस्तानी अवाम इतने जनाब आप उनको नवाज शरीफ तो ना समझे ना, समझ गए ना मेरी बात। तो जनाब असल मामला, असल पेशकश पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही को की गई, क्योंकि बलोच की आदत चाहे अख्तर मैंगल हो चाहे महमूद खान अचकज़ई हो, वो तो पहले ही ये बात कर चुके कि हमारा एतमाद और एतबार सिर्फ और सिर्फ इमरान खान पर है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जनाब गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर साहब ने उन्हें एक अफ्तार और इशाइया की दावत दी थी जनाब, वहाँ पर वो शिरकत कर रहे थे। और वहीं उन्होंने ये बात की कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान पर खुसूसी तवज्जो देना होगी, कौमी इशूज़ पर इत्तफाक़ राय पैदा करना नागुज़ीर है, और दहशत गर्दों का मुकाबला करने के लिए मुत्तहिद होना होगा, और तमाम जमातों को मुल्क व कौम के लिए इकट्ठा होना होगा। हमारी सियासत में तकसीम है, कौमी मामलात पर इत्तफाक़ राय करना बड़ा मुश्किल हो गया है। पाकिस्तान दहशत गर्दी की सूरत में मुश्किलात का सामना कर रहा है। अपोजिशन को दावत देता हूँ कि वो तंग नज़री की सियासत छोड़कर आवाम का सोचें। हमारी कोशिश होगी कि मुश्किलात का हल निकाला जाए।
अच्छा, कभी मेरी ये कोशिश होगी कि तारीखी हक़ाइक़ आपके सामने मैं ज़रा रखूँ कि ये पीपल्स पार्टी जो 9 मई करती रहती है, उनकी तारीख में कितने कुछ 9 मई गुजरे हैं। और ये तो जनाब यहाँ पर तो किसी किस्म के कोई सबूत ही नहीं है ना ही इस तरह का कोई मामला है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया है। लेकिन जब 70 की दहाई में भुट्टो साहब की जब हुकूमत गई और उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान ने क्या कुछ कर रखा है, जिनकी बाकायदा तौर पर क़यादत जो थी बेनज़ीर भुट्टो साहबा और नुसरत भुट्टो साहबा, उनकी जानिब से जो आशीर्वाद भी हासिल थी, वो बड़े ही दिल को दहला देने वाले वाक़यात हैं। चाहे कराची के अंदर जो है वो बसों को जला देना हो, चाहे बल्कि एक वाक़या तो ये भी मिलता है कि वहाँ पर एक जो है वो एक फ़ौजी एहलकार को भी गोली मार दी गई। ये मैं को हवा के अंदर बात नहीं कर रहा हूँ, कभी आपके सामने रखूँगा मैं ये तफसीलात। लेकिन ये जो पीपल्स पार्टी बात करती है जनाब कि हम अंगेज कर लेते हैं और हम मुश्किलात से निकालेंगे और हम जनाब जो हमारे अलावा दीगर जमातें हैं वो मुल्क का नहीं सोचती, तो यकीनी तौर पर उन्हें अपनी सियासी क़यादत के ऊपर भी, जो माजी में जो उनकी सियासी क़यादत करती रही, जो उनकी सियासी तारीख़ है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को वो भी पढ़नी चाहिए, या किसी को कहकर शहरी रहमान साहब ही थोड़ी कोशिश कर लेने पढ़ाएँ। तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब कह रहे हैं कि जनाब सियासी जमातों से हम बात कर सकते हैं और वज़ीर-ए-आज़म से कहा है कि पीपल्स पार्टी जो कर सकती है वो करेगी, और वज़ीर-ए-आज़म 1 महीने बाद ही सही एक और सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग बुलाएंगे। अब इसके अंदर एक बड़ी खबर है कि जनाब कौमी सलामती कमेटी का इजलास एक मरतबा फिर बुलाया जाएगा और इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बात के ऊपर कायल किया जाएगा कि वो इसके अंदर शिरकत करें, और उससे पहले फिर ईद के बाद यानी इमरान खान की रहाई भी इस मामले के ऊपर जो है वो करवाई जा सकती है पैरोल पर, जिसका पहले भी जिक्र आया था। और ये सालसी कराने के लिए पीपल्स पार्टी इसलिए भी तैयार हो गई है क्योंकि अब पाकिस्तान के ताकतवर हलकों की जानिब से मरियम नवाज साहबा, शहबाज शरीफ साहब को उस तरह से आगे बढ़ाने की बजाय इस नए फेज़ के ऊपर पीपल्स पार्टी की क़यादत को आगे बढ़ाने का फ़ैसला किया गया है। और पीपल्स पार्टी जो है वो ईद के बाद दोबारा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अंगेज करने की कोशिश कर सकती है। अब इसमें 2 तरह के मामलात हैं। एक मामला तो है इसके अंदर डिलेइंग टैक्टिक्स का, और हमेशा से पाकिस्तान की तारीख़ में हमने ये देखा, और ख़ास तौर पर गुज़श्ता 2 बरसों में तो बार बार हम ये बात देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो है वो मौजूदा जो चुंतख़ब हुकूमत है और जो उनके हैंडलर्स हैं, उनकी जानिब से डिलेइंग टैक्टिक्स इख्तियार किए जाते हैं कि डंग टपाऊ पॉलिसी के किसी न किसी तरीके से इस हाइब्रिड रजीम को आगे बढ़ाया जाए। लेकिन इस तरह से कम मेरे जैसे मजदूर साफ़ियों की राय में इनके लिए मुमकिन नहीं कि इसी तरह से घसीट घसूट कर ये एक घसीटू पॉलिसी के ज़रिए जो है वो 5 साल पूरे करें। आगे आने वाले मामलात इंतहाई इंपॉर्टेंट हैं, बड़े चैलेंजेस का सामना है, इसलिए जनाब इस बात की कोशिश की जा रही है कि जनाब एक बार फिर एंगेज किया जाए। दूसरा मामला है कि शायद कुछ लोग ये समझते हैं जो है वो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर और नून लीग के अंदर भी कुछ लोगों का ये ख्याल है कि शायद लंबा अरसा तक अब नून लीग का पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के साथ इस तरह से आगे चलना मुमकिन जो है वो ना रहे। इसके अंदर एक तो उन्होंने हमदर्दियाँ लेनी है आवाम की, दूसरा इन्होंने आगे चल कर ये कहना है कि देखिए जनाब ये तो ताकतवर हलकों की हुकूमत थी, हमें कुछ नहीं करने दिया गया, और आगे चल कर शहबाज शरीफ साहब को भी कुर्बानी का बकरा बनाया जा सकता है अगले इलेक्शन से पहले, चाहे कौमी हुकूमत का नाम हो चाहे इन हाउस तब्दीली का नाम हो, ताकि थोड़ी सी हमदर्दी की लहर जो है वो शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहबा के लिए आवाम के अंदर पैदा की जाए कि देखिए जनाब हमें भी जो है वो वक्त नहीं पूरा करने दिया गया। तो इस ज़मन में अब दूसरे फेज़ में ताकतवर हलकों की जानिब से इत्तलात इस किस्म की हैं कि अगले फेज़ के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को आगे बढ़ाया जा सकता है मुस्तकबिल के हवाले से कुछ वादे वईद कर कर। लेकिन उससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ने एक बार फिर माइनस इमरान खान करने की कोशिशें की जाएंगी, और फिर एक मरतबा इसी किस्म की डील ऑफर करने की कोशिश की जाएगी कि चलें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे चलकर निस मुद्दत के लिए वो भी इक़्तिदार के अंदर आ जाएं, इसको चाहे कौमी हुकूमत समझ लें या फिर इसको जो है वो एक ये समझ लें कि जो कुछ इस एक साल या 1.5 साल के अंदर जो कुछ नून लीग ने किया वो जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या पीपल्स पार्टी भी कर सकें। और ये डोल इसीलिए डाला जा रहा है कि जनाब पहले इन राबतों के बहाने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अंगेज किया जाए, कौमी सलामती कमेटी के इजलास के अंदर बुलाया जाए, और उसके बाद फिर इस बात के ऊपर राज़ी करने की कोशिश की जाए कि इमरान खान थोड़े अरसे के लिए खामोशी इख्तियार कर लें, सियासत से कुछ अरसे के लिए किनारा कश हो जाएँ, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हैं वो कुछ थोड़ा अरसा मिलजुल कर हुकूमत करें, और उसके बाद
بعد معاملات کو انتخابات کی طرف لے جائیں اور ان انتخابات کے اندر نواز شریف، عمران خان، بلاول بھٹو، مریم نواز، جتنی بھی پاکستان کے اندر سیاسی جماعتیں ہیں ان کو کہا جائے کہ جناب آپ تمام کے تمام الیکشن کے اندر حصہ لے سکتے ہیں۔ اس قسم کے پلان کے اوپر گزشتہ چند دنوں سے خبریں جو ہے وہ قومی حکومت کے نام پر بھی گردش کر رہی ہیں۔ چند دن پہلے فواد چودھری صاحب نے بھی کچھ اسی قسم کی بات کی تھی، اسی قسم کی تجویز دی تھی کہ عمران خان، نواز شریف اور آصف زرداری بیٹھ جائیں اور جناب قومی حکومت کے فارمولے پر کام کریں۔ دوسرا معاملہ ہے جناب صادق خان صاحب کا دورہ کابل، ان کی وہاں سے واپسی، دو طرفہ تعلقات کی بہتری کے لیے اعلیٰ سطح کے رابطوں پر اتفاق، اور جناب نمائندہ خصوصی نے ملاقات کی ہے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے، کیونکہ 3 دن کا 21 سے 23 مارچ کا انہوں نے دورہ کیا اور انہوں نے افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی اور قائم مقام وزیر تجارت نور الدین عزیز سے علیحدہ ملاقاتیں کی۔ امن، سلامتی، تجارت، اقتصادی تعاون، دیگر جو باہمی دلچسپی کے امور ہیں ان پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ کہا گیا کہ جناب اعلیٰ سطح کے رابطوں پر جو ہم قائم رکھیں گے، اس کے اوپر اتفاق کیا گیا، اور کہا گیا کہ جناب مشترکہ مفادات کو بھی ہم سامنے رکھیں گے، اور اس عزم کا اعادہ کیا کہ جناب جو ہے وہ ان مسائل کے حل کے لیے کیا کریں گے، ہم بات چیت کریں گے، گفتگو کے ذریعے آگے بڑھیں گے۔ اور پھر اس واپسی پر کیا کیا، صادق خان صاحب نے وزیر خارجہ اسحاق ڈار کو افغان قیادت کے ساتھ اپنی ان ملاقاتوں سے آگاہ کیا، اور پھر اس قسم کی خبریں ذرائع کے حوالے سے سامنے آئیں کہ وزیر خارجہ جناب اسحاق ڈار صاحب نے افغان فریقین کے ساتھ ہونے والی بات چیت پر اطمینان کا اظہار کیا ہے اور دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں، جن میں اعلیٰ سطح کے روابط اور تجارت اور ٹرانزٹ تعاون میں اضافہ شامل ہے۔ اب یہ جو اعلیٰ سطح کے روابط ہیں، دونوں جانب سے دورے بھی ہو سکتے ہیں اعلیٰ سطح کے اوپر۔ اب ذرا یاد کیجئے کہ عمران خان کب سے یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ کے وہ نام نہاد وزیر خارجہ جنہیں آپ نے ٹریننگ کرنے کے لیے وزیر خارجہ بنایا جناب، تاکہ مستقبل کے وزیر اعظم کے طور پر آپ انہیں ٹرین کر سکیں، جس طرح سے زلفی بھٹو صاحب کو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے ٹرین کیا تھا، بلاول بھٹو زرداری صاحب کو ٹریننگ دینے کی کوشش کی، لیکن انہیں افغانستان نہیں بھیجا گیا، باقی پوری دنیا کا انہوں نے دورہ کر ڈالا۔ اور اب اس بات کا احساس ہو رہا ہے جناب شدت کے ساتھ، کیونکہ پہلے تو قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے اندر یہ سمجھا گیا کہ جناب ہم اس اجلاس کو کر کے آپریشن کی طرف بڑھ سکتے ہیں اور بغیر اتفاق رائے پیدا کیے، لیکن پہلے بلوچ قیادت کی جانب سے واضح اور صاف اعلان کیا گیا کہ نہیں جناب، کسی بھی قسم کے ایسے آپریشن کی مخالفت کی جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف بھی اس معاملے کے اوپر ڈٹ کر کھڑی ہو گئی۔ عمران خان صاحب نے بھی یہی بات کی، ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ، یعنی کہ میں اس کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جناب صوبے کے وزیر اعلیٰ کے بغیر کس طرح سے آپ کسی ایسے نتیجے کے اوپر پہنچ سکتے ہیں۔ دونوں صوبوں میں سے ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور، جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، جو کہ عمران خان کو جو مینڈیٹ پاکستانی عوام نے دیا اس کو لے کے یہاں تک پہنچے، ان کی جانب سے بھی واضح طور پر کہہ دیا گیا کہ نہیں جناب، ہم کسی قسم کے آپریشن کے حق میں نہیں ہیں۔ اچھا، پھر کچھ امریکہ کی جانب سے بھی بڑی ڈیولپمنٹس ہوئیں، اور وہ بار بار آپ کے سامنے اس لیے رکھنا ضروری ہے کہ جناب تاکہ ڈاٹس کو کنیکٹ کیا جا سکے، لنک کیا جا سکے کہ وہاں پر جب جناب براہ راست وہاں پر روابط ہو گئے، افغانستان اور امریکہ ایک پیج پر آ گئے، اور وہاں انہوں نے اپنے فاصلے جو ہے وہ دور کرنے کا فیصلہ کر لیا، مذاکرات کے ذریعے آگے بڑھنے کا فیصلہ کر لیا، اور امریکی شہری کو بھی طالبان کی جانب سے رہا کر دیا گیا، مبارکبادیں بھی ایک دوسرے کو دے دی گئیں۔ اس بات کے اوپر بھی جناب جو ہے وہ قائل ہو گئے دونوں کہ جناب اسی طریقے سے جو ہے وہ آگے بڑھیں گے۔ تو اس دوران پاکستانی اسٹیبلشمنٹ جو کہ ایک راستہ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی تھی کہ یہ آپریشن ہوگا، ماضی کے اندر بھی آپ کو یاد ہے کہ جناب 80 کی دہائی کے اندر افغان جہاد، اس کے بعد پھر 2000 کے بعد جنرل مشرف، یہی تو روابط کے ذریعہ دونوں جنگیں بنی تھی نا امریکہ کے ساتھ۔ دونوں موقعوں کے اوپر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ لمبے عرصے تک پاکستان میں، طاقتور حلقے پاکستان میں حکومت کرنا چاہتے تھے۔ ضیاء صاحب نے بھی کوئی کم و بیش 10-12 سال گزارے، اور مشرف صاحب نے بھی کوئی کم و بیش 8-10 برس گزارے، اور اب بھی اسی قسم کی خبریں آتی ہیں کہ جناب موجودہ رجیم کی بھی کوشش ہے کہ یہ بھی کوئی کم و بیش 10-1 سال گزارے۔ تو اس لیے کیونکہ بین الاقوامی سطح پر حمایت کی بھی ان کو ضرورت ہے، تو اس لیے کوشش یہ کی گئی کہ امریکہ تک پہنچنے کا راستہ اسی افغانستان کے ذریعے نکالا جائے، جیسے جنرل ضیاء الحق صاحب نے نکالا تھا یا جنرل مشرف صاحب نے نکالا تھا۔ فارمولہ وہی تھا، لیکن اس مرتبہ مشکل اس لیے ہے کہ نہ 80 کی دہائی کے اندر عمران خان تھا، نہ اس وقت 2000 کے آس پاس عمران خان صاحب جو ہے وہ اس طرح سے ایکٹیو اور اس پوزیشن پہ تھے، نہ پاکستانی عوام اس طرح سے ان کے پیچھے کھڑی ہوئی تھی۔ اس مرتبہ جناب آؤٹ آف سلیبس ہے ایک آپ کے سامنے سیاستدان، جو کہ سیاستدان تو ہے، پاکستانی سیاست کا سائنسدان بھی
بھی ہے اور کس طرح سے عوامی نباز ہے وہ، عوام کی نبض پر انہوں نے ہاتھ رکھا ہے تمام تر معاملات کے اندر، کہ بالآخر جو ایک آخری مطالبہ ان سے بار بار رہ جاتا ہے کرنے کو پی ٹی آئی سے، وہ یہی ہے کہ خدا را آپ عمران خان کو کہیں کہ جناب وہ خاموشی اختیار کر لیں، یا ان کا سوشل میڈیا ڈی ایکٹیو ہو جائے، یا وہ وہاں پر بیان جاری نہ کیا کریں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، عدلیہ کے حوالے سے، تو ان کو جو ہے وہ بڑے ریلیف مل سکتے ہیں۔ اب ایک نئی گولی لے کر، ایک نئی پیشکش لے کر جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب کو لانچ کیا گیا ہے، اور انہیں کہا گیا ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو انگیج کرنے کی کوشش کریں، پہلے مرحلے میں انہیں قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے اندر لائیں، اور دوسرے مرحلے میں پھر یہ ڈول ڈالیں کہ آئیں جناب آپ اور ہم مل کر جو ہے وہ کوئی ان ہاؤس تبدیلی کی کوشش کرتے ہیں شہباز شریف صاحب کو گھر بھجوانے کے حوالے سے۔ دوسری جانب سے اطلاعات یہ ہیں کہ جاتی عمرہ کے اندر بھی بے چینی ہے ان معاملات کے اوپر، 440 وارڈ کا جھٹکا ہے وہاں پہ بھی، کیونکہ ابھی تک وہ تمام تر مقاصد نون لیگ جو کرنا چاہ رہی تھی حاصل پنجاب کے اندر نئے الیکشن سے پہلے، وہ حاصل نہیں کر سکی، اور اب تک کے تمام تر سروے صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان ہی کی مقبولیت کی بات کرتے ہیں۔ تو جناب یہ تھیں آج کی تازہ ترین ڈیولپمنٹس، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے